अस्सलामुअलैकुम व्यूवर्स, मैं हूं आपकी एस्ट्रोलॉजर नूर चौधरी और आप देख रहे हैं मेरा चैनल नूर एस्ट्रोलॉजर। अगर अब तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से मेरा चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन पे क्लिक कर दें ताकि आपको मेरी आने वाली तमाम वीडियोस मिल सकें। आज की इस वीडियो में मैं आपके लिए जून में होने वाले अहम सितारों के ट्रांजिट की तफसील लेकर आई हूँ कि जून के महीने में कौन कौन से अहम सितारे कौन कौन से बुर्ज में प्लेस्ड होंगे। जैसा कि आप सब जानते हैं कि अल्लाह पाक का बनाया हुआ सारा निज़ाम कायनात मतवाज़न और हिसाबी नोयत का है। ज़िंदगी समेत कायनात के तमाम निज़ाम इसी तवाज़न और हिसाब के मुताबिक चलते हैं। रात का बदलना, मौसमों का बदलना, साल, महीने और तारीखों का बदलना सब सितारों की मूवमेंट्स पर मुश्तमिल हैं। तो ये कैसे मुमकिन होगा कि इन सितारों के असरात ज़मीन पर और अहले ज़मीन पर मुरतब ना हों। तो आइए अब आपको बताती हूँ कि जून 2022 में होने वाले कौन से ट्रांजिट आपके बुर्ज के मुताबिक आप पे असरअंदाज होंगे। जून के महीने में 3 सितारे सूरज, ज़ोहरा और मरीख बुर्ज तब्दील करेंगे। सूरज 15 जून को बुर्ज सौर से निकलकर बुर्ज जोज़ा में ट्रांजिट करेगा। सितारा ज़ोहरा 18 जून को बुर्ज हमल से निकलकर बुर्ज सौर में ट्रांजिट कर जाएगा, जो कि सितारा ज़ोहरा का अपना ही बुर्ज है। सितारा मरीख 27 जून को बुर्ज हूत से निकलकर बुर्ज हमल में ट्रांजिट करेगा, जो कि सितारा मरीख का अपना ही बुर्ज है। सितारा अतारद जून के महीने में बुर्ज सौर में ही प्लेस्ड रहेगा और राहु जून के पूरे महीने बुर्ज हमल में और केतु बुर्ज मीज़ान में प्लेस्ड रहेगा। आइए देखते हैं अब सबके बुरूज पे ये ट्रांजिट कैसे असरअंदाज होंगे। बुर्ज हमल वालों के लिए जून के महीने में रुपए, पैसे और बैंक बैलेंस में इजाफा होगा। शादीशुदा अफराद के दरमियान प्यार मोहब्बत बढ़ेगी। अगर ये अफराद पार्टनरशिप करते हैं तो बिजनेस पार्टनर से माली फ़वाइद हासिल होंगे और अगर ये अफराद बैरून मुल्क कोई काम करते हैं या बैरून मुल्क जाना चाहते हैं तो इनको इस महीने फ़ायदा हो सकता है। ये अफराद इस महीने अपनी सेहत का ख़ास ख्याल रखें। बुर्ज सौर के अफराद के लिए जून का महीना अच्छा गुजरेगा। इनके बैंक बैलेंस में इजाफा होगा। जब सितारा ज़ोहरा 18 जून को बुर्ज हमल से निकलकर बुर्ज सौर में ट्रांजिट करेगा तो इनकी पर्सनैलिटी में निखार पैदा होगा। इनकी सोच समझ बेहतर हो जाएगी। शादीशुदा अफराद की ज़िंदगी में सुकून आ जाएगा। प्यार मोहब्बत करने वालों के रिलेशन भी अच्छे हो जाएंगे। अगर ये अफराद घर या गाड़ी खरीदना चाहते हैं तो ये महीना इनके लिए फेवरेबल होगा। बुर्ज जोज़ा वालों की जॉब या बिजनेस के लिए जून का महीना बेहतरीन रहेगा। अगर ये अफराद गवर्नमेंट जॉब की कोशिश कर रहे हैं तो इस महीने इनको मिल जाएगी। जून के महीने में सोचे समझे बगैर इन्वेस्टमेंट ना करें। अपनी सेहत की वजह से इन अफराद को परेशानी हो सकती है। ये लोग ड्राइविंग भी एहतियात से करें। बुर्ज सरतान के अफराद जून के महीने में अगर घर गाड़ी की खरीदो फरोख्त का सोच रहे हैं तो इनके लिए ये महीना बहुत अच्छा रहेगा। इन अफराद को इस महीने घरेलू सुकून और खुशियाँ मिलेंगी। इस महीने इनकी ख्वाहिशें पूरी होंगी और रुके हुए काम बनते चले जाएंगे। जून के आखिरी 2 हफ्ते आमदनी के एतबार से ज़्यादा बेहतर रहेंगे, लेकिन गैर मुतवक्को अखराजात भी हो सकते हैं। बुर्ज असद की मेहनत का सिला इनको इस महीने मिलेगा। इनको अचानक पैसा भी मिल सकता है, जैसे स्टॉक मार्केट, लॉटरी, प्राइज बॉन्ड वगैरह। आमदनी के एतबार से जून का महीना साजगार रहेगा। ये अफराद इस महीने ड्राइविंग एहतियात से करें। इस महीने इनको चोट लगने के भी इम्कानात हैं। बुर्ज सुमला जून का महीने अपनी सेहत का ख़ास ख्याल रखें। इनके लंबे सफ़र करने में रुकावट दूर हो जाएगी और अब सफ़र करना इनके लिए मुमकिन हो सकेगा। इन अफराद को किस्मत का साथ मिलना शुरू हो जाएगा और कामकाज में भी कामयाबी नसीब होगी। गवर्नमेंट जॉब के लिए भी ये महीना बेहतरीन साबित होगा और ये अफराद इस महीने अपने बहुत से मामलात को सुलझाने में कामयाब हो सकेंगे
اور اگر یہ افراد کوئی نیا کام یا انویسٹمنٹ کرنا چاہتے ہیں تو یہ مہینہ ان کے لیے بہترین ثابت ہوگا۔ گھریلو اور ازدواجی زندگی میں لڑائی جھگڑا رہے گا اور پیار محبت کرنے والوں کے لیے بھی یہ وقت زیادہ اچھا نہیں ہے۔ ان کو کسی بدنامی کا سامنا بھی کرنا پڑ سکتا ہے۔ برج میزان کے افراد کی پرسنالٹی میں نکھار پیدا ہوگا اور اگر یہ افراد شادی کی بات پکی کرنا چاہتے ہیں تو یہ مہینہ اچھا رہے گا۔ سیارہ زہرہ کی برج زور میں ٹرانزٹ کی وجہ سے اچانک اور غیر متوقع آمدنی کا حصول بھی ممکن ہو سکے گا اور دوسرے لوگوں کا روپیہ پیسہ بھی ان کو مل سکتا ہے۔ اگر یہ افراد بیرون ملک سفر کرنا چاہتے ہیں تو آسانیاں پیدا ہوں گی اور ان افراد کو اپنے دشمنوں پر فتح نصیب ہوگی۔ برج عقرب والوں کے لیے جون کا مہینہ کچھ زیادہ اچھا ثابت نہیں ہوگا۔ میاں بیوی کے درمیان لڑائی جھگڑا اور طلاق جیسی نوبت پیدا ہو سکتی ہے۔ اس مہینے ان کے اضافی اخراجات رہیں گے۔ اگر یہ افراد پارٹنرشپ کرتے ہیں تو بزنس پارٹنر سے بھی جھگڑے ہو سکتے ہیں، لیکن جون کے آخری 2 ہفتوں کے دوران ان کے معاملات بہتر ہو جائیں گے۔ اگر کوئی پیار محبت کرنے والا ان کو چھوڑ گیا ہے تو اس ٹائم اس کی واپسی ہو سکتی ہے اور یہ افراد اپنے لور کے بہت نزدیک آ جائیں گے۔ میاں بیوی کے درمیان جو ناراضگی تھی وہ بھی جون کے آخر میں ختم ہو جائے گی اور ان کا آپس میں پیار محبت بڑھے گا۔ جو افراد اسٹوڈنٹس ہیں ان کی پڑھائی سے متعلق پریشانی کا بھی خاتمہ ہو سکے گا۔ برج قوس کے افراد جون کے مہینے میں اگر کوئی پلاٹ، گھر، گاڑی وغیرہ کی خرید و فروخت کرنا چاہتے ہیں تو یہ وقت ان کے لیے بہترین رہے گا۔ اگر یہ افراد روزگار کی تلاش میں ہیں تو اس مہینے ان کو کامیابی ملے گی اور اگر یہ افراد اپنے بزنس میں کوئی تبدیلی کرنا چاہتے ہیں تو وقت ان کے لیے سازگار رہے گا۔ ان کے پیار محبت کے معاملات بہتری کی جانب رہیں گے، لیکن شادی شدہ افراد کے درمیان تعلقات خراب ہو سکتے ہیں۔ اگر یہ افراد پارٹنرشپ کرتے ہیں تو ان کے بزنس پارٹنر سے بھی تعلقات خراب ہو سکتے ہیں۔ یہ افراد اپنی اور اپنی والدہ کی صحت کا خاص خیال رکھیں اور اپنی غصیلی طبیعت پر کنٹرول رکھیں اور کسی بھی لڑائی جھگڑے میں مت پڑیں۔ برج عطی کے افراد جون کے مہینے میں نئے ہمت اور جوش جذبے کے ساتھ آئیں گے اور یہ افراد اپنی ہمت اور محنت سے کامیابی حاصل کریں گے۔ اگر یہ افراد کوئی نیا بزنس کرنا چاہتے ہیں تو یہ وقت ان کے لیے اچھا ثابت ہوگا اور گھر کے حوالے سے بھی ان کو خوشیاں ملیں گی۔ پیار محبت کرنے والوں کے لیے بھی یہ مہینہ بہترین رہے گا۔ اس مہینے ان کی انکم میں بھی اضافہ ہوگا۔ برج دلو والوں کے لیے جون کا مہینہ کچھ اتار چڑھاؤ والا ہو سکتا ہے۔ اس مہینے ان افراد کو اپنی فیملی کے ساتھ اپنے تعلقات کو بہتر بنانے میں مدد ملے گی۔ اگر یہ افراد کوئی بھی نیا کام شروع کرنا چاہتے ہیں یا کوئی نئی انویسٹمنٹ کرنا چاہتے ہیں تو پورا جون کا مہینہ ان کے لیے اچھا رہے گا۔ ان کا بینک بیلنس بڑھے گا، لیکن ان کے اخراجات میں بھی اچھا خاصا اضافہ رہے گا، اس لیے یہ پیسہ بہت سوچ سمجھ کر خرچ کریں اور بے جا اخراجات سے گریز کریں۔ برج حوت والوں کے لیے جون کا مہینہ اچھا ثابت ہوگا۔ ان کا کہیں پھنسا ہوا پیسہ ان کے بینک بیلنس میں اضافہ کرے گا اور اگر یہ افراد کوئی بزنس کرتے ہیں تو بھی ان کے لیے یہ مہینہ مددگار اور فائدہ مند ثابت ہوگا۔ گھر، گاڑی وغیرہ کے لین دین سے اس مہینے یہ افراد دور رہیں۔ اسٹوڈنٹس کے لیے بھی پڑھائی میں بہتری آئے گی۔ جی ویورز، امید کرتی ہوں آپ کو میری یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ مزید اس طرح کی ویڈیوز دیکھنے کے لیے دیکھتے رہیں میرا چینل نور اسٹرالوجر۔ اللہ حافظ۔